मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपने ये कहावत सुनी होगी कि जल्दी का काम शैतान का होता है। प्यारे दोस्तों, ये जो लोग, मान लीजिएगा कोई बाइक से जा रहा है और बहुत तेज़ जा रहा है, तो देखने वाले लोग कहते हैं देखो कितनी तेज़ जा रहा है। जल्दी का काम शैतान का होता है। ये किसी भी काम में जल्दी करना, अगर आप जल्दी कर रहे हैं तो कोई भी इंसान आपको टोक देगा और कहेगा कि भाई जल्दी का काम जो है शैतान का होता है। ये कहावत आपने सुनी होगी। लेकिन हाँ प्यारे दोस्तों, ये 6 काम ऐसे हैं, इन 6 कामों में जल्दी करना सुन्नत है। प्यारे दोस्तों, ये बात बिल्कुल सही है कि जल्दी का काम शैतान का होता है, बिल्कुल सही है, गलत नहीं है। लेकिन इन 6 कामों में जल्दी करना ये सुन्नत है। जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इन 6 कामों को अंजाम दे देना चाहिए। प्यारे दोस्तों, अब वो 6 काम कौन कौन से हैं, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। इंशाअल्लाह सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपके इल्म में भी इजाफा होगा। प्यारे दोस्तों, लेकिन अक्सर आपकी और हमारी क्या आदत होती है? आदत ये होती है कि भाई जल्दी का काम जो है शैतान का होता है, ये सबको पता है। लेकिन इन 6 कामों में जल्दी करना ये सुन्नत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इन 6 कामों में जल्दी करो। लेकिन हमारी और आपकी ये आदत होती है कि हम इन 6 कामों में ही देर करते हैं, इन 6 कामों को देर से करते हैं, उल्टा करके रख दिया हमने। अब आइएगा वो 6 काम कौन कौन से हैं, बड़े ध्यान से सुनिएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेहमान को खाना खिलाने में जल्दी करो। मेहमान अगर आपके घर आ जाए तो उसको खाना खिलाने में जल्दी करो। प्यारे दोस्तों, तो अब यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूँ, देखिएगा आजकल का तो ये हो गया है कि अगर किसी के यहाँ पर कोई मेहमान आ जाए तो बस वो उसे टेंशन हो जाती है और वो लोगों से ये शिकायत करता है कि भाई अब तो ये यार आज तो हमारा खर्चा हो जाएगा, आज तो हमें खर्चा करना पड़ेगा। प्यारे दोस्तों, नाश्ते पानी का इंतजाम करना पड़ेगा, ये मेहमान कहाँ से टपक आए। इस तरह की बहुत बातें बहुत सारे लोग क्या करते हैं। लेकिन मेरे प्यारे अजीज़, ऐसा नहीं करना है। मेहमान जो है ना, ये अल्लाह की रहमत होती है। ये अगर आपको अंदाज़ा लगाना हो, आप जिस मोहल्ले में रह रहे हैं उस मोहल्ले में अगर आप किसी के घर की बरकतों का आपको अंदाज़ा लगाना हो तो अपने मोहल्ले में ये देखिएगा कि किसके घर ज़्यादा मेहमान आ रहे हैं, और जिसके घर में मेहमानों का आना जाना ज़्यादा हो तो समझ जाना उसके घर में अल्लाह तबारक व तआला की बहुत ज़्यादा रहमत और बरकत नाजिल हो रही है। प्यारे दोस्तों, और जिस घर में मेहमानों को गए हुए और आए हुए 6-6 महीने साल भर गुजर जाता है, तो ये भी सोचना चाहिए कि हमारे घर मेहमान क्यों नहीं आ रहे, अल्लाह की रहमत हमारे घर क्यों नहीं आ रही है। लेकिन मेहमान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप मेहमान को बोझ समझते हो, मेहमान को भारी समझते हो, मेहमान को तुम गिरा हुआ समझते हो कि ये क्यों आ गए। अरे तुम्हारे घर जो मेहमान बन के आया है वो तुम्हारे रिस्क खाने के लिए नहीं आया, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने सालों साल पहले उसका रिस्क तुम्हारे घर में उतार दिया है। अब वो अपना रिस्क अपने मुकद्दर का खाने के लिए आपके घर आया है। प्यारे दोस्तों, खाके भी वो अपना जा रहा है और नाराज़ आप हो रहे हो। क्यों? लेकिन इसलिए कि हमें इतना इल्म नहीं है। अगर कोई भी मेहमान आपके घर आए तो आप खुश हो जाएं और उसकी मेहमान नवाजी करें, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने ये मेहमान की दौलत तूने हमें नवाजा है और तेरी बरकत हमें लूटने को मिल रही है। देखिएगा जब मेहमान आता है ना तो उसके सहारे से बहुत कुछ मालिक व मकान को भी खाने को मिल जाता है। प्यारे दोस्तों, उसके साथ ही एहतमाम हो जाता है। ठीक है, इसलिए एक शायर ने बड़ा ही खूब कहा है कि अल्लाह मेरे रिज़्क़ की बरकत ना चली जाए, अल्लाह मेरे रिज़्क़ की बरकत ना चली जाए, कई रोज़ से घर मेरे मेहमान नहीं है, कई रोज़ से घर मेरे मेहमान नहीं है। प्यारे दोस्तों, तो इसलिए मेहमान जो है ये अल्लाह की रहमत होते हैं और बरकत नाजिल होती है घर के अंदर। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, नंबर 1, मेहमान आए तो उसको खाना खिलाने में जल्दी करो। लेकिन होता यह है कि कोई मेहमान आते हैं तो फिर उनको हम खाना खिलाने में बहुत देर कर देते हैं और बहुत समझ के खाना खिलाते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है। नंबर 2, दूसरे नंबर पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी का इंतकाल हो जाए तो जितनी जल्दी हो सके मुर्दे को दफन करने में जल्दी करो। उसको
جو ہے قبر تک پہنچاؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب کسی کا انتقال ہو جاتا ہے نا تو مردہ کہتا ہے کہ مجھے جتنی جلدی ہو سکے میرے گھر پہنچا دو، جتنی جلدی ہو سکے مجھے میرے گھر پہنچا دو، یہ کہتا ہے۔ لیکن اکثر ہم لوگ اسی میں دیر کرتے ہیں۔ جیسے کہ انتقال ہوا تو پتہ چلا کہ فلاں جگہ سے بھائی آ رہا ہے، فلاں جگہ سے بیٹا آ رہا ہے، فلاں جگہ سے چاچا آ رہے ہیں، فلاں جگہ سے تاؤ آ رہے ہیں۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ میت کو 2-3 دن تک فریز میں رکھنا پڑتا ہے۔ گرمی کی وجہ سے میت کا رنگ بھی تبدیل ہو جاتا ہے، اور یوں سمجھیے گا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ میت کا پیٹ بھی پھولنے لگتا ہے، لیکن اسے روکے رکھتے ہیں، ابھی ہمارا فلاں عزیز آ رہا ہے، اور ہم سنت کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز، جو آ رہا ہے اسے آنے دیجیے گا، لیکن آپ دفن کرنے میں جلدی کریں، آ کر کے وہ دعا کرے۔ پر ایک بات بتا دوں، اکثر لوگ انہی کاموں میں دیر کرتے ہیں۔ نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر لڑکی بالغ ہو جائے اور جوان ہو جائے تو اس کا نکاح کرنے میں جلدی کرو۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ لڑکی کی عمر 25 سال، 30 سال، 35 سال کی ہو جاتی ہے، لیکن شادی کا کوئی نام نہیں لیتا، کیونکہ ابھی تو ہماری لڑکی پڑھ رہی ہے، ابھی تو ہماری لڑکی کی پڑھائی چل رہی ہے، ابھی تو ہماری لڑکی کی عمر ہی کیا ہوئی ہے۔ اس طرح کی باتیں کہہ کے وقت گزرتا چلا جاتا ہے، وقت گزار دیتے ہیں۔ لیکن نہیں میرے اسلامی بھائیوں، اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ بیٹی جب بالغ ہو جائے اور جوان ہو جائے تو اس کی شادی کرنے میں، اس کا نکاح کرنے میں جلدی کرو، دیر نہیں کرنا ہے۔ پیارے دوستو، نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے، قرض ادا کرنے میں جلدی کرو۔ اگر آپ کے اوپر کسی کا قرضہ آ رہا ہے تو پھر آپ قرضہ ادا کرنے میں جلدی کرو۔ لیکن آج کل کا تو عظیم ماحول ہے، اگر آپ سے کوئی پیسے لے لے اور آپ کسی کو قرضہ دے دیں تو قرضہ لینے سے پہلے وہ بندہ آپ سے بڑی بات کرتا ہوگا فون پر، اور بڑا آپ کا دھیان بھی رکھتا ہوگا اور آپ سے ملتا جلتا بھی ہوگا۔ لیکن آپ کسی کو پیسے دے دو تو پتہ چلتا ہے کہ وہ تو غائب ہو جاتا ہے، نہ اس کا کوئی فون آتا ہے، نہ کوئی دیکھنے کو ملتا ہے۔ پھر آپ کو جب ضرورت ہوتی ہے تو آپ اس کو فون کر کے کہتے ہیں کہ یار وہ پیسے جو لیے تھے وہ مجھے ضرورت پڑ رہی ہے، وہ دے دو۔ تو پھر وہ منہ بگاڑ کے کہتا ہے کہ یار میرے پاس ہوتے تو پہلے ہی دے دیتا، آپ مجھے مانگ کے شرمندہ کر رہے ہو۔ پیسہ دے کر کے ناراضی کرنے کا سبب بہت ہی جلدی بن جاتا ہے۔ لیکن ہاں، جو اچھے لوگ ہوتے ہیں وہ آپس میں بڑا اچھا لین دین کرتے ہیں، وقت پہ پیسے بھی دے دیتے ہیں۔ لیکن ایک بات یہاں پر یاد رکھیے گا کہ قرض اگر آپ کے اوپر ہے، سمجھ رہے ہیں، قرض اگر آپ کے اوپر ہے، جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی قرض ادا کرنے میں دیر نہ کریں، جلدی کریں۔ کیوں؟ اگر آپ کا انتقال ہو گیا، موت آ گئی، تو پھر یہ قرضہ آپ کو بہت زیادہ بھاری پڑے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کی اولاد، اس کے گھر والے یہ اعلان کرتے ہیں قبرستان میں جنازے میں کہ اگر آپ کے والد کے اوپر کسی کا قرضہ ہو تو ہم اس کا قرضہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو اگر مان لیجئے گا کسی سے قرضہ لیا ہے، آپ کا انتقال ہو گیا اور آپ کے گھر والوں نے بھی قرضہ نہ دیا، تو پھر میدان محشر میں آپ کو وہ قرضہ نیکیوں کی شکل میں دینا پڑے گا۔ اس لیے قرضہ ادا کرنے میں جلدی کرنا چاہیے۔ پیارے دوستو، نمبر 5، 5ویں نمبر پر آتا ہے، اگر تم سے کوئی گناہ ہو جائے، چاہے جان کر یا بھول کر، تو توبہ کرنے میں جلدی کرو، توبہ کرنے میں جلدی کرو۔ نمبر 6 نمبر پر آتا ہے، جب اذان کی آواز آپ کے کانوں میں آ جائے تو اذان سن کر مسجد جانے میں جلدی کرو۔ تو یہ 6 کام وہ ہیں کہ ان 6 کاموں میں جلدی کرنا چاہیے۔ یہ سنت ہے، جلدی کرنا سنت ہے، لیکن اکثر لوگ انہی کاموں میں دیر کرتے ہیں۔ اذان ہو گئی، آرام سے بیٹھے ہیں، سستی میں کچھ سے کچھ کر رہے ہیں۔ ہم دیکھیں ہیں کہ 2-3 منٹ رہ گئے، جماعت میں بھاگے چلے جا رہے ہیں۔ تو ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ ان 6 کاموں میں آپ کو جلدی کرنا ہے، اور یہ جلدی کرنا سنت ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔